क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए जनूबी पंजाब के इलाके मेलसी में होने वाला एक अंदोहनाक वाकया। एक ऐसी दास्तान कि जिसे सुनकर हर आंख अश्कबार हो गई। हमने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है। फायर कर देते हैं। जब अपने ही शरीक हयात की दुश्मन बन जाए तो ऐसे में इंसान आखिर क्या करे? ये सब और मुकम्मल अहवाल जानिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। जी जी जी, ओके, नो प्रॉब्लम। हम देख लेते हैं ना, उसके बाद कर लेंगे माँ की। यस, अच्छा। ये कब की बात है ये? ओके फाइन, नो प्रॉब्लम। ओके, अच्छा जनाब, मेरी बात सुनो गौर से। अन्ना, अभी आपने जिस मीटिंग को भी ज्वाइन किया था, सर आज जो मीटिंग हुई है उसमें तमाम चीज़ें जो हमें पता चली हैं बड़ी फिजिबल है हमारे लिए। वो कुछ चीज़ें आपको और भी भिजवा रहे हैं अभी। हम जितनी इन्वेस्टिगेशंस करते जा रहे हैं, हर इन्वेस्टिगेशन में एक नया मामला खुलता है। यस, जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकज़ी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपना क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट के नाते कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 391। स्ट्रीट क्राइम जिनके नाते अक्सर लोग महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात इस बार रहे 411। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में होने वाले मसाइल इस बार रहे 4। चोरी, डिक्वैटी या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के दोष पर ये कार्रवाइयां रहीं 2477। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम दोस्तों को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके लिए पेश करते हैं नई केस फाइल। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड केस एपिसोड में जो केस फाइल हम तक पहुंची है वो विहाड़ी की तहसील मेलसी से है, यानी जनूबी पंजाब का इलाका मेलसी, कि जहां गुज़िश्ता दिनों जुर्म का एक ऐसा हैबतनाक वाक़या सरजद हुआ कि जिस पर पूरे मेलसी में रहने वाले लोग हैरान और परेशान रह गए कि आखिर ये सब कुछ क्या है।
ناظرین، جرم و سزا کے اس دوراہے پر ہم آپ کو بیان کرتے چلیں، آپ کو آگاہ کرتے چلیں، بتاتے چلیں کہ ایک ایسی سازش کہ جو اپنوں نے اپنوں ہی کے لیے کی، اور اس سازش کے بعد کیا ہوا، اس سازش کے بعد کیا ہوا، یہ سب کچھ ہم آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کو دکھانا چاہتے ہیں۔ لیکن ایک بات ضرور باور کراتے چلیں کہ اس ایپیسوڈ کو غور سے دیکھیے گا ناظرین، اس میں رشتوں سے بندھا محبت کا ایک ایسا پہلو موجود ہے کہ جس پہلو کو ایک کند آلے کے ذریعے کاٹ دیا گیا۔ شروع کرتے ہیں آج کے جرم کی داستان۔ یہ جنوبی پنجاب کے علاقے ضلع وہاڑی کی تحصیل میلسی ہے۔ پرتھوی راج چوہان کے ساتھی شہاب الدین غوری سے جب شکست خوردہ ہو کر بھاگے تو یہاں اسی مقام پر آ کے انہوں نے پناہ لی۔ یہ برس ہے 1192 عیسوی کا۔ یاد رہے کہ جب یہاں ملی قوم آباد ہوئی تو اسے میلسی کہا جانے لگا۔ 1849 عیسوی میں میلسی کو تحصیل کا درجہ دیا گیا۔ 2017 کی مردم شماری کے مطابق یہاں کی آبادی جو آج بیان کی گئی ہے وہ ہے 9,53,895۔ جنوبی پنجاب کی بڑی تحصیلوں میں سے ایک یہی میلسی کو کہا جاتا ہے۔ دریائے ستلج کے کنارے واقع یہ تحصیل انتہائی سرسبز و شاداب ہے۔ یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ جب سکندر اعظم کی فوجیں یہاں آئیں تو میلسی میں ملیوں کی حکومت قائم تھی۔ اس کا ایک مشہور ترین قصبہ جلہ جیم ہے جو 1596 میں آباد ہوا، حکیم جلال الدین کے نام سے موسوم، جس کی سب سے بڑی وجہ اس پورے قصبے کے گرد ایک طویل دیوار ہے۔ شیرشاہ سوری کی آمد کے بعد یہاں جس علاقے کو آباد کیا گیا وہ ہے کرمپور۔ اب اس کے بعد ہم ذکر کر رہے ہیں موضع ملک واہن کا، جس کی وجہ شہرت اورنگزیب عالمگیر کی جانب سے تعمیر شدہ وہ عالیشان و دیدہ زیب مسجد ہے جس کا کوئی ثانی نہیں۔ اور یہاں موجود ہیڈ سائفن کی صورت میں ہم آپ کو ایک عجوبہ بیان کر رہے ہیں، یعنی میلسی سائفن جو دریائے ستلج کے نیچے سے نہر گزاری گئی ہے وہ سائفن کے اوپر برآمد ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ سائفن اس انجینئر کا نام ہے جس نے پنجاب میں کئی ہیڈز تعمیر کیے ہیں۔ ناظرین، اسی میلسی کی ایک اور جگہ جو بہت ہی مشہور و معروف ہے وہ ہے فتح پور، جس کی وجہ شہرت آج تک یہاں موجود شیو مندر ہے۔ 1927 وہ برس ہے کہ جب میلسی ریلوے اسٹیشن کو تعمیر کیا گیا۔ یاد رہے کہ میلسی میں 4 دروازے بھی موجود ہیں، یعنی بیکانیری دروازہ، لوہاری دروازہ، ملتانی دروازہ اور کہروڑی دروازہ۔ آج ہم اسی میلسی میں ہونے والی ایک اندوہناک داستان کا ذکر کر رہے ہیں۔ آج کی یہ ابتدا امید، اعتماد، یقین و بھروسے کے چوراہے پر کس طرح بکھر کر چکنا چور ہو گئی، بس یہی آج کا مرکزی خیال ہے۔ جنوبی پنجاب کے ضلع وہاڑی کی تحصیل میلسی میں ہونے والی ایک ایسی اندوہناک حقیقت کہ جس کی سچائیوں کو جان کر ہر ایک حیران و پریشان رہ گیا کہ یہ سب کیسے ہوا۔ شروع کرتے ہیں آج کے جرم کی داستان۔ 29 جون 2020، تھانہ صدر میلسی کی حدود۔ ناظرین، تحصیل میلسی کا یہ موضع نیکوکارا ہے۔ جہاں موجود اس گھرانے سے اس کہانی کا آغاز ہوا۔ اسی گھرانے کے 3 بھائی وکالت کے پیشے سے وابستہ ہیں۔ ناظرین، سرسبز و شاداب کھیتوں کے درمیان یہ گھر برسوں سے آباد چلا رہا ہے، جہاں خوشیاں ہی خوشیاں ہیں۔ زمینداری اور وکالت کا یہ امتزاج روز بروز جلا پا رہا ہے اور یوں ہی زندگی کامیابیوں اور کامرانیوں میں گزرتی جا رہی ہے۔ یہ میلسی کا عدالتی علاقہ ہے۔ اسی میں طاہر شہزاد اور اس کا بھائی اپنی وکالت کے معاملات دیکھتے ہیں کہ طاہر شہزاد نے خفیہ طور پر ایک شادی بھی کی ہوئی ہے
جس کے بارے میں اہل خانہ کو بالکل آگاہی نہیں، بس ایک یہی بھائی جانتا ہے، اور اس بھائی کو یہ بھی معلوم ہے کہ اوکاڑا میں کہیں بھائی نے اپنی بیوی کو رکھا ہوا ہے۔ ناظرین، یہاں ہفتے میں 1-2 بار وکیل صاحب کا آنا جانا ضرور رہتا ہے۔ یہ گھر اسی وکیل صاحب نے کرائے پر لے کر اپنی بیوی اور ان کے اہل خانہ کو دیا ہے۔ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ طاہر شہزاد کی اس خاتون کے ساتھ پہلی شادی اور خاتون کی دوسری ہے۔ یہ بیچارہ اپنی محبت میں سرشار اور خاتون کا دل اب کسی اور میں لگا محسوس ہوتا ہے، اسی لیے اب موجودہ شوہر سے دل اچاٹ سا لگتا ہے۔ ناظرین، اکثر بھولے بھالے معصوم طبیعت لوگ اپنے جیون کو اندیکھی راہوں پر اس طرح گامزن کر دیتے ہیں، بنا یہ سوچے سمجھے، بنا دیکھے بھالے کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ اور یہی احوال آج کے اس پروگرام کا مرکزی خیال ہے۔ اور یہ بھی خیال رکھیے کہ ان داستانوں کو آپ تک پہنچانے کا جو ہمارا مقصد، جو ہمارا مطلب ہے، کہ آپ سب کو آگاہی رہے کہ اس دنیا میں اکثر کیا کیا ہو رہا ہے۔ کسی کا نہیں۔ یہاں کی حقیقت اور سچائی کیا ہے؟ موجودہ وکیل صاحب وکالت کے پیشے سے منسلک روز ہی قانونی مسائل میں الجھے رہتے ہیں، اور اپنے ذاتی معاشرتی مسائل پر شاید انہوں نے توجہ ہی نہیں دی۔ بزی تھی میں، وہ آئے ہوئے تھے تو میں نے آپ کو کہا تھا بعد میں کرنا حالات میں۔ طاہر شہزاد اسی طرح قانونی معاملات میں مصروف، اور بیگم صاحبہ کہیں بے انتہا مصروف زندگی اسی طرح گزار رہی ہیں۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ چلیں آپ مجھے جو ہے میں تو کہتا ہوں پیکنگ مکمل کریں اور ہم چلتے ہیں۔ میں نے کہا ایک اچھا سا گھر دیکھ، ایک اچھا سا گھر دیکھ، اس سے بھی کہیں بہتر گھر دیکھ لیا۔ تو اس بار جب طاہر اکاڑا آیا تو اپنی بیوی سے بار بار یہی اصرار کرتا رہا کہ مجھے میلسی سے یہاں آنے جانے میں بہت وقت لگتا ہے، میں یہ سوچتا ہوں کہ تمہیں وہیں قریب میں کہیں شفٹ کر دوں تاکہ میرے آنے جانے کے روز کے مسائل ختم ہو جائیں۔ آپ نے تماشا بنا دیا، میں نہیں جاؤں گی۔ اس میں تماشے والی کون سی بات نہیں، ہے؟ بس میں نہیں جا سکتی آپ کے ساتھ، میں نہیں گزرا۔ بلا وجہ کا جھگڑا بنا رہے ہو آپ، یہ کوئی ایسی بات تو نہیں ہے جب رہنے ہی کٹا ہے ہم نے۔ اور بیوی مستقل اس بات سے ناراض دکھائی دی کہ وہ قریب نہیں رہنا چاہتی۔ ایسے بھی اب اپنے شوہر کی بہت زیادہ توجہ اسے درکار بھی نہ تھی، شاید اس کی توجہ کا مرکز اب کوئی اور ہے۔ اب یہ خاتون شاید یہاں مجبوراً زندگی کے شب و روز کاٹ رہی ہیں، اور وکیل صاحب بیچارے ان تمام معاملات سے بے خبر اپنی محبتیں نچھاور کرنے میں مصروف ہیں۔ اس بیچارے کو کیا معلوم کہ ان کی اپنی شریک حیات ہی ان کے حیات کی دشمن بنتی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، پھر ایک ہفتے بعد میں آؤں گا۔ میں نہیں جاؤں گی آپ کے ساتھ۔ آپ ایسے جانا چاہتے ہیں جانے، تو میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ نہیں ایسی کیا بات ہے، میں اب مجھے پہنچنا ہے، میں نے بہاڑی آپ نے جانا ہے جائیں، میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ نہیں، کٹھے ہی چلیں گے پھر۔ میں نہیں جاؤں گی۔ میں بول چکی ہوں آپ کو، میں نہیں جاؤں گی آپ کے ساتھ۔ ایک صبح اس گھر کا یہی منظر تھا۔
रिश्ता लग गया भाई। अदालत जाने की तैयारियां शुरू थीं। दूसरी जानिब एक कार में सवार चंद अफराद मुस्तकिल इसी इलाके का गश्त करते दिखाई दिए। भाई घर में किसी केस पर गुफ्तगू करते हुए नाश्ता जल्द अज जल्द खत्म करना चाहते थे। इसी दौरान टेलीफोन बजने लगा। फोन के नाते कोई मालूम कर रहा था कि आप अदालत कब पहुंचेंगे, हमें किसी केस की बाबत आपसे मशवरा लेना है। और फिर इन्होंने बताया कि बस कुछ ही देर में हम घर से निकल रहे हैं। मालूम किया जा रहा था कि यह टेलीफोन नंबर तो आपका जाती है, इस पर तो आज तक इससे पहले किसी क्लाइंट का कोई फोन नहीं आया, तो फिर ये कैसे? और नाजरीन, इसके बाद ये दोनों भाई इसी तरह घर से रवाना होने लगे। हंसते मुस्कुराते गुफ्तगू करते इसी तरह ये गुजरते जा रहे थे। कि अचानक राह में एक नाकाबिले यकीन मोड़ आ गया। देखते ही देखते एक कयामत गुजर गई। भाई क्या हो गया है आपको? भाई क्या हुआ है? पैर हुआ है, आंखें खोलो यार, क्या हो गया? पैर प्लीज यार, आंखें खोलो यार। नाजरीन, पीछे से आने वाले अहले खाना जो किसी काम से कहीं जा रहे थे, यह मंजर देखकर जैसे दीवाने हो गए। किसी की कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर इस लम्हे क्या किया जाए। पुलिस हेल्पलाइन 15 के जरिए होने वाले इस वक़्ए की इत्तला दी जाने लगी। कानून के एहलकार मौके वारदात की जानिब आ पहुंचे। मार गए। नाज़रीन, किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब कैसे हुआ। तहकीक और तफ्तीश के साथ साथ फौरन ही इंतहाई जख्मी ताहिर शहजाद को अस्पताल की जानिब रवाना किया जाने लगा। और क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में हम आज आपको दिखा रहे हैं एक ऐसी अंदोहनाक दास्तान जो पंजाब के इलाके मेलसी में सरजद हुई। सरेराह जाते हुए दो वकला पर कातिलाना हमला हुआ, जिसमें ताहिर शहजाद नामी इंतहाई खतरनाक सूरत हाल में अस्पताल पहुंचाया गया। यहां मरीज के साथ साथ आने वालों का सिलसिला मुस्तकिल जारी था। और दूसरा भाई इस हमले में महफूज तो रहा, लेकिन उसकी निगाहों में एक एक मंजर घूमता रहा। आखिरकार मौजूद डॉक्टर ने ये दिलसोज पैगाम सुना दिया। आप इसे बचाने की कोशिश करेंगे प्लीज। और इसके बाद क्या हुआ यार हमारे साथ? हर दिल खून के आंसू रोने लगा। दुनिया के कौन आएगा? प्लीज यार।
हमारे साथ क्या हुआ यार? तू आके बोल ना यार, क्यों नहीं आके बोल? पेशेंट को मेरे मेडिकल ऑफिसर ने भी देखा है, मैंने भी देखा है। पेशेंट को बहुत सीरियस कंडीशन में लाया गया है। अब हमने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है। अस्पताल में मौके पर मौजूद एसएचओ इस खानदान से मुस्तकिल ये इसरार करते रहे कि आपको पोस्टमार्टम जरूर कराना चाहिए, जबकि खानदान वाले इस बात पर राजी न थे और बिलाखिर पोस्टमार्टम का सिलसिला शुरू हो गया। जुल्म की इंतहा तो ये है कि एक वकील को सरेआम शाहराम पे मर्डर कर दिया गया। ज़्यादा हमारी बार के मुअज़्ज़ज़ रुकन थे जिनको ब्रूटली मर्डर कर दिया गया। तो ये एक मसरूफ़ रोड था, फ़तेहपुर और जला जीम की तरफ जा रहा था और ऑन दी रोड ये वाक़या हुआ है। हम वकला लोगों को इंसाफ के हसूल के लिए दिन रात कोशां रहते हैं और वकला जो मुआशरे का एक मुअज़्ज़ज़ रुकन है और उन्हें इंसाफ दिलवाया जाए। डिमांड करते हैं कि मेरिट पे इंसाफ हो और जल्दी इंसाफ हो। उनकी इस तरह की मौत पे पूरी बार मेलसी सोगवार है। मियां ताहिर शहजाद एडवोकेट साहब जो थे हमारे बार के मेंबर थे, बड़े ही इंतहाई शरीफ नफ्स इंसान थे और उनका जो मर्डर हुआ है इसका के लिए हमारी पूरी वकला कम्युनिटी बड़ी दुखी है। बड़ी ज़्यादती हुई है। अगर हमें भी इंसाफ नहीं मिलेगा तो फिर हम बाकी लोगों को क्या इंसाफ लेकर देंगे। मैं वो बदकिस्मत इंसान हूँ। ये वक़ुआ सारा मेरी आंखों के सामने हुआ और अभी तक मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये हमारे साथ हुआ क्या है। ना हमारी कोई दुश्मनी थी, ना हमारा किसी से कोई लेन देन था। मैं ताहिर शहजाद का बड़ा भाई हूँ। मैं वो बदबख्त इंसान हूँ जो जिसने अपने हाथों से भाई का जनाजा उठाया है। हमारी चीफ जस्टिस से और वज़ीर आज़म से रिक्वेस्ट है कि इनको कैफ इक़्तिदार तक पहुँचाया जाए। जब हम उनके पास पहुँचे तो ताहिर भाई आखिरी सांसें ले रहे। एफआईआर नंबर 156/20 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म ज़ेर दफा 302, 34 और 109 के तहत ये कार्रवाई की गई। ये वक़ुआ जो है इसमें मुझे जो लग रहा है कि आपकी कोई मुखालफत किसी के साथ हो सकती है। लेवल पे काम हुआ है तो इसमें सर ऐसी कोई मुखालफत मुझे नहीं नज़र आती सर। पूरा वाक़या तकरीबन 9:15 जो कॉल आई ना सर, तो उसमें जो है वो भाई में कह रहे थे कि हम बस निकलने वाले हैं, आ जाए। तो उसमें बात क्या हुई है? कितनी लंबी बात हुई है? बात तो इतनी लंबी नहीं हुई, मुख्तसर हुई है सर। कोई आप इकट्ठे एक गाड़ी में आ रहे थे? हाँ, एक ही गाड़ी में। शुरू से रूटीन भी यही है सर कि चैम्बर भी एक है, गाड़ी भी एक है, सफ़र भी इकट्ठा करते हैं। उसको फायर किया? जी, उसी को फायर। मैं इसे ये ऑब्ज़र्व करता हूँ इस वक्त तक जी कि वो टारगेट किलिंग हो सकती है। टारगेट किलिंग क्यों होगी? मुझे तो ऐसा सर कोई दुश्मनी नज़र नहीं आती सर। मुझे पता चला है, मेरे पास इन्फॉर्मेशन आई है कि आपकी भाभी की दूसरी शादी है। पहले इसकी शादी कहीं और हुई थी। सर आप पर्सनल जो है वो डिस्टर्ब कर रहे हैं। आप मुझे ये बताएं कि मैं तफ्तीश चेंज करूं। आपके साथ वो क्वेश्चन कर रहा हूँ जो तफ्तीश के रेलेवेंट है। सर मैं कोई अनरेलेवेंट सवाल नहीं कर रहा और आपके फ़ायदे के लिए कर रहा हूँ। सर मैं समझता तो आप महसूस ना फरमाइएगा। सर मैं समझता हूँ आप। और इसके बाद सदर पुलिस स्टेशन मेलसी में कानून के एहलकार मुस्तकिल इस तफ्तीश में लगे थे कि आखिर होने वाले इस कत्ल के पीछे कौन से अवामिल कार फरमा है। मौके वारदात से मिलने वाले मुख्तलिफ शवाहिद और टेलीफोन कॉल्स का रिकॉर्ड चेक किया जाता रहा। हेलो, वासलाम। हाँ जी, क्या बना? जो है पक्की खबर है ना, रिलायबल है बिल्कुल। बस मैं अभी निकल रहे हैं, हमारी नफरी बिल्कुल तैयार है। शमून जल्दी तैयारी करें आप। और इस लम्हे कानून के एहलकारों को मिलने वाले मुख्तलिफ शवाहिद और मुख्तलिफ इत्तलात की बुनियाद पर ये
उसी जानिब रवाना होने लगे। इस जानिब एक शख्स नींद से बेदार होकर बाहर की जानिब चल दिया। इस शख्स को यह गुमान भी न हो पाया कि इसका ताक़ुब करते करते कानून के एहलकार सरतगा पहुंचे। इन एहलकारों पर नजर पड़ते ही ये अंधाधुन गोलियां बरसाने लगा। के बाकी साथी कमरे में, उधर कार्डन ऑफ करें। यहां से एक मुल्जिम गिरफ्तार हुआ। नाजरीन, इस मुल्जिम के गिरफ्तारी भागदौड़ फायरिंग के बावजूद कमरे में धुत पड़ा एक और मुल्जिम हर चीज से गाफिल रहा, यहां तक कि ये एहलकार इसके दरवाजे तक आ पहुंचे। इसकी गिरफ्तारी के साथ साथ मालूम हुआ कि करीब ही होटल पर एक और मुल्जिम खाना खाने की खातिर गया है। ये सब उसी जानिब रवाना हो चले। बिल्कुल इसी अंदाज से इस जानिब भी निशानदेही करवाई जाने लगी और यूं ही तीसरा मुल्जिम भी तहवील में ले लिया गया। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। क्या नाम है तुम्हारा? इम्तियाज बेग। तो तुमने ये कत्ल क्यों किया एक बेगुनाह शख्स को? सर जी, हम तो पढ़े लिखे आदमी हैं, एफ तलीम है। मैंने तुम्हारे पास ट्यूशन रखनी है, मैं पूछ रहा हूँ ये कत्ल क्यों किया? इम्तियाज के कहने पे। किस इम्तियाज के कहने पे? मलक इम्तियाज का। जो वो कहेगा वो तुम करोगे? सर वो उसने ये नहीं बताया था कि मैं किसी लड़की से इश्क करता हूँ तो उसको उसके अपना हस्बैंड को मारना है सर। तो उसने कहा था कि मेरे बाप का कातिल है, उसको मारना है सर, जो इसलिए मैं आया था। दौरान इंटरोगेशंस जो एक अहम तरीन बात मंजर-ए-आम पर आई वो ये है कि इस कत्ल के पसे पुश्त जो अहम तरीन किरदार मौजूद है वो इसी वकील ताहिर शहजाद की बीवी है, यानी इसकी अपनी ही शरीक हयात जिसके ईमा पर इसके शौहर की हयात छीन ली गई। क्या नाम है तुम्हारा? मोहम्मद लतीफ़ पप्पू। क्या किया तुमने? कत्ल किया है। कैसे किया? इम्तियाज़ मेरा दोस्त है और इम्तियाज़ का बाप भी मेरा दोस्त है। इसने कहा है कि ये मेरे वालिद का कातिल है, इसलिए हम इधर आ गए। लेकिन जो काम तुमने किया ये माफ़ी वाला काम किया है। माफ़ी लेनी है तो उस बच्चे से मांगो जो उसका बेटा मासूम बच्चा है, उसकी माँ से मांगो जो बूढ़ी औरत घर में पड़ी है, बेहोश पड़ी है। तुम्हें शर्म नहीं आई ये काम करते हुए? बस जी, हो गया, आइंदा नहीं करे। एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। क्या नाम है तुम्हारा? मुस्तानसर यासीन। क्या किया तुमने? कत्ल किया है सर। किसको? ये शहजाद अली एडवोकेट। क्यों कत्ल किया है? ये मैं अरसा 3-4 साल से इम्तियाज़ अली खोखर के साथ रह रहा था। तो समिया बतूल जो है वो इम्तियाज़ अली खोखर की मशहूर थी, तो ये उनसे मिलने भी जाता रहता था। तो मैं बाहर इसकी जो है बाहर देखभाल करता था। इम्तियाज़ अली खोखर ने समिया से कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो उसने कहा भी शहजाद अहमद एडवोकेट को रास्ते से हटा दो तो मैं तुमसे शादी कर लूँगी। यार तुम्हें शर्म नहीं आती ये बात बताते हुए? कुछ तुम्हारे अंदर का इंसान मर गया है? बस जी, गुनाह हो गया जी। ये गलत मर गई तुम्हारी? शर्म बहुत आती है जी। ये कानून के एहलकार एक लम्हा जाया किए बगैर ओकाड़ा की जानिब आप पहुंचे। बजाओ ना। जोर से बजाओ।
اس کے بعد ایک اہم ترین انٹروگیشنز کا پھر آغاز ہوا۔ سمیہ میں آپ سے پوچھوں پوری داستان یا آپ خود بتائیں گی؟ میں کیا بتاؤں آپ کو جب میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ اور کیا کرنا تھا تم نے؟ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے نہیں کروایا کچھ بھی۔ طاہر شہزاد کو آپ نے مرڈر کروایا ہے۔ آپ خام خواہ کی باتیں کر رہے ہیں، میں نے ایسا کچھ نہیں کروایا ہے۔ مجھے خام خواہ کی باتیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب آپ نے اپنے خاوند کو مرڈر کروا دیا تو پھر ابھی بتاؤ نا۔ وہ میرے شوہر تھے، میں ان کا قتل کیسے کروا سکتی ہوں؟ شوہر کو تم نے قتل کروایا؟ میں نے نہیں کروایا، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں جو آپ سے پوچھ رہا ہوں غلط نہیں پوچھ رہا، میرے پاس تمام ایویڈنس موجود ہے۔ آپ صحیح ملزموں کو پکڑنے کے بجائے آپ مجھ پہ ڈال رہے ہیں ساری بات۔ سمیہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کے خلاف تمام ایویڈنس میرے پاس موجود آ چکی ہیں اور آپ کے ہمراہی ملزمان کو بھی میں نے گرفتار کر لیا ہے۔ سر دیکھیں، ان کے گھر والے مجھے پھنسا رہے ہیں اس میں، یہ ان کے گھر والوں نے ہی کروایا ہے۔ وہ اس لیے مجھے اس میں الجھا رہے ہیں کیونکہ میری اور طاہر کی پسند کی شادی تھی، وہ اس شادی سے خوش نہیں تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا ایک امتیاز کھوکھر نامی آدمی سے تعلق تھا اور آپ روزانہ ہزاروں کی تعداد میں اس کو میسج کرتی تھی اور باتیں کرتی تھی، تمام دن آپ کا ٹیلی فون اسی کے ساتھ مصروف رہتا تھا۔ سر دیکھیں، معاف کر دیں، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ ابھی معافی مانگ رہی ہو؟ ابھی معافی کی گنجائش ہے کوئی تمہارے پاس یا میرے پاس کہ میں معاف کروں آپ کو؟ سر امتیاز مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، میں نے اسے کہا کہ میں شادی شدہ ہوں، آپ مجھ سے کیسے کریں گے شادی؟ تو انہوں نے مجھے یہ بات کی کہ ہم راستے سے اسے ہٹا دیں گے۔ اچھا یہ طریقہ تھا اس کو راستے سے ہٹانے کا؟ اس کے تو اور بہت سے طریقے ہیں۔ کورٹ میں جاتی، طلاق لے لیتی، کھلا لے لیتی۔ آپ ایک پڑھی لکھی خاتون ہیں، آپ کو چاہیے تھا آپ عدالت میں جاتی۔ تم نے طلاق صرف اس لیے نہیں لی کہ تمہیں اس کی جائیداد، اس کی وراثت سے کچھ نہیں ملے گا، اس لیے تم نے اس کو قتل کروایا، پھر بعد میں بیوہ بننے کے لیے تمام ڈرامہ رچا دیا تاکہ اس کی تمام جائیداد آپ کے ہاتھ میں چلی جائے۔ یہ ایک وکیل کا اندھا قتل جو ہے یہ پولیس کے لیے ایک مہمے کے طور پہ سامنے آتا ہے، جس پہ پولیس اپنی پوری تجربے کو اور اپنی تمام طرح صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اس مقدمے کو ٹریس کرنے پہ اپنی محنت شروع کرتی ہے۔ اور اس قتل کا جو اصل محرک ہے وہ یہی ہے کہ اس کو مروانے میں اس کی بیوی نے اس کے ساتھ کمٹمنٹ امتیاز کھوکھر کے ساتھ یہ کی تھی کہ تمہارے ساتھ شادی میں تب کروں گی کہ جب تم طاہر پیرزادہ کو قتل کر دو گے، اور اس میں اس کو فائدہ یہ ہوگا کہ اگر طاہر پیرزادہ جو ہے وہ مارا جاتا ہے تو اس مقتول کی بیوہ ہونے کے ناطے سے اس کا جو بیٹا 3 سالہ ہے، طاہر پیرزادہ کا جو 3 سالہ بیٹا ہے، وہ اس کی جائیداد کا کلی وارث بن جائے گا، اور اس طرح ایک تیر سے 2 شکار ہو جائیں گے۔ ایک تو طاہر پیرزادہ کو راستے سے ہٹا کے آئندہ یہ امتیاز کھوکھر کے ساتھ اپنی شادی کرے گی، اور دوسرا یہ تھا کہ امتیاز کھوکھر کے ساتھ شادی کرنے میں جتنی جائیداد اس کی طاہر پیرزادہ کی ہے وہ بیٹے کے نام اور بیوی کے نام منتقل ہو جائے گی، اور ان کی آنے والی زندگی جو ہے وہ بڑی آسانی سے اور بڑی عیش و آرام کی زندگی گزاریں گے۔ ناظرین، اس پوری کاروائی کو دیکھنے، سننے، جاننے کے بعد عقل و فہم یہ بات سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ اس دنیا میں انسان اعتماد، بھروسہ، یقین آخر کس پر کرے۔ اور ناظرین، اس پوری داستان کا مطمع نظر یہ ہے کہ انسان اس دنیا میں جہاں رشتہ داری، قرابت داری کرے، اسے اچھی طرح یہ معلومات کر لینی چاہیے کہ جن لوگوں سے قرابت داری کی جا رہی ہے ان کا عمل اور کردار کیا ہے۔ اور یہ بالکل سچ ہے کہ خاندان کے کسی بھی مضبوط تعلق کو برقرار رکھنے کے لیے رشتہ دار، عزیز، اقارب، بزرگوں کا موجود ہونا انتہائی ضروری ہے۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال۔ ہم نے آپ کو دکھایا کہ ایک شریک حیات نے حیات کی ڈور کو کاٹ کر رکھ دیا۔ ناظرین، رشتوں میں الجھی ہوئی ایک ایسی داستان کہ جس داستان کو آپ یا ہم کوئی نام نہیں دے سکتے، بلکہ ایک بات ضرور کہی جا سکتی ہے کہ اس دنیا میں انسان یقین، بھروسہ، اعتماد کرے تو آخر کس پر۔ بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے۔
हमें इत्तला दीजिए और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही ज़ेर-ए-रास में रखा जाता है cmw@arYnews.tv या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और हाँ, आइंदा एपिसोड तक इंतज़ार कीजिएगा।